अस्सलामुअलैकुम। मुफ्ती तारिक मसूद के लेटेस्ट बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल लर्न इस्लाम को सब्सक्राइब करें। अस्सलामुअलैकुम। मुफ्ती तारिक मसूद के लेटेस्ट बयानात सुनने के लिए हमारे चैनल लर्न इस्लाम को सब्सक्राइब। मुहर्रम के हवाले से एक बात कर लूँ। ये 10 मुहर्रम का रोजा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आशूरा का रोजा मुझे अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि 1 साल के गुनाहों का कफारा है। तो बड़ी फजीलत है। रमजान के बाद सबसे ज्यादा फजीलत आशूरा के रोजे की है, 10 मुहर्रम का रोजा। समझ रहे? वो कह रही है हमें क्या मिलेगा? मुहर्रम में हमें शरीयत ने क्या करने का हुक्म दिया है, इस्लाम क्या कहता है? हूरों की सरदार होंगी। पहली बात, इस्लाम ये कहता है कि मुहर्रम में रोजे रखना दूसरे महीनों की निस्बत ज्यादा सवाब। रमजान के बाद तो ज्यादा से ज्यादा रोजे रखें, और स्पेशली 10 मुहर्रम का रोजा 1 साल के गुनाहों का कफारा, ये और ज्यादा सवाब है। पूरे मुहर्रम नहीं रखे जाते, आप क्यों मजाक उड़ा रहे हैं? क्या करना है? हर आदमी 10 मुहर्रम का रखना है। हदीस में आता है कि आपने हुक्म दिया 2 रोजे मिला के रखो, क्योंकि यहूदी जो थे वो 1 रोजा रखते थे। सही है ना? तो यहूदियों से मुशाबहत से बचने के लिए हमें हुक्म दिया कि उसके साथ एक और रोजा मिलाए। तो उलमा ये कहते हैं कि आजकल यहूदी 10 मुहर्रम का रोजा नहीं रखते, तो अब मुशाबहत खत्म हो गई है। दलाइल नहीं देने चाहिए। तो अगर कोई 9, 10 या 10, 11 का रख ले तो अच्छी बात है, नहीं तो सिर्फ 10 मुहर्रम का भी रख ले तो भी इंशाअल्लाह पूरा सवाब मिलेगा, क्योंकि अब इसमें मुशाबहत रही नहीं है। समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे? ये करने का काम है। दूसरा काम, मुहर्रम में गुनाह दूसरे महीनों की निस्बत ज्यादा, उसकी कबाहत ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि 4 महीने मोहतरम है। आपके पास दलाइल नहीं है, शव्वाल, ज़िलक़ाद, ज़िलहिज और ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम और रजब, वो बैठा ही मजाक उड़ाने के लिए। ये 4 महीने जो है इस्लाम में जिसको अल्लाह इतने ही अशहुर हुरम कहलाते हैं। कुरान कह रहा है फला तज़लिमू फीहिन्ना अनफुसकुम, इनमें अपनी जानों पे जुल्म मत करो। ये मातम करना भी तो जुल्म है ना अपनी जान पे। सिर्फ ये कि इनकार करते थे, तो अल्लाह ने फरमाया इन 4 महीनों में अपनी जान पे जुल्म मत करो। किसी भी तरह से जुल्म हो, जिस्मानी जुल्म हो, रूहानी जुल्म हो। जिस्मानी जुल्म मातम करके भी हो सकता है, और अंगारों पे चल के भी हो सकता है, अपने आप को पीट के भी हो सकता है। रूहानी जुल्म क्या है? गुनाह कर का। बिल्कुल गलत तरीका है। तो ना गुनाह करने की इजाजत, न किसी और तरह से। आम महीनों में भी जुल्म की इजाजत नहीं है, न अपने ऊपर और ना किसी और पर। तो इन 4 महीनों में जुल्म की नौयत बढ़ जाती है। समझ रहे? ये एक मुहर्रम की फजीलत है इस्लाम में। और तीसरी फजीलत जो मुहर्रम की, आपके पर लगे हुए जो बाज रिवायात से साबित है, यानी जो फजीलत तो नहीं कहेंगे उसको, जो मुहर्रम में करने का काम है, वो बाज हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आशूरा के दिन अपने अहलो अयाल पर दस्तरखान को 72 वुसअत दो, इससे इसमें बरकत होती है। लेकिन ये जो हदीस है ये ज़ईफ है, सनद के लिहाज से पावरफुल और मजबूत नहीं है। बाज़ उलमा ने कहा कि इस कसरत तुरुक की वजह से हसन के दर्जे को पहुंच गई है। हमारे ही बाज़ अकाबिर उलमा की राय है, उलमा जो बर्रे सगीर के उलमा, बड़े बड़े उलमा हैं, मैं नाम नहीं जिक्र करता, लेकिन बहुत बड़ी अपर लेवल के उलमा हैं, उनकी राय ये है कि ये ज़ईफ इतनी ज़ईफ नहीं है कि बिल्कुल ही मुस्तरद कर दी जाए। ये कहना चाहिए कि मोहतरमा, ठीक है ना? और ताअद्दुद तुरुक की वजह से दर्जा हसन को पहुंच गई है। अल्लामा इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ताला, जिनको सऊदी अरब में बहुत फॉलो किया जाता है, उनकी राय और सलफी उलमा की राय, जो सऊदी अरब के अल-उसैमीन, बिन बाज वगैरह थे, इनकी राय है कि हदीस बिल्कुल सही नहीं है, और इसकी कोई हैसियत नहीं है कि दस्तरखान को वसी किया जाए और आशूरा के दिन खाना खिलाया जाए। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? ये तो अंग्रेजों में हो रहा है ना। लेकिन जो दूसरी तरफ मुअतदिल उलमा, मुअतदिल से मुराद, मैं उनको बुरा नहीं कह रहा, लेकिन वो उन्होंने हदीस की जो, अब अगर आप सनदों की तहकीक करेंगे तो उसको बिल्कुल मनगढ़ंत करार देना दुरुस्त नहीं है। अब आप कहो कि अगर सनदों की तहकीक करेंगे तो ऐसा मालूम होता है कि अल्लामा इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ताला, अब वो कह रहे हैं जो हमारे लिए काबिल एहतराम है, उन्होंने इस हदीस को रद्द करने में थोड़ा मुबालगा से काम किया, गुलूफ किया है। तू पहले ये तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही इसकी कोई वैल्यू नहीं है। तो ज़ईफ रिवायतें हैं, लेकिन कसरत तुरुक की वजह से दर्जा हसन को पहुंच गई है। समझ रहे कि नहीं समझ रहे? इस वजह से बाज़ उलमा की राय, बल्कि अक्सर, बल्कि जुमहूर की राय यही है कि मुहर्रम में अगर कोई अपने बच्चों को जमा करके अच्छा खाना खिला देता है 10 मुहर्रम को, और ये हलीम शायद यही से निकला है, एक से ज्यादा मर्दों शायद यही से निकला है, वो अच्छा खाना हो रहा है, नहीं है, तो वो कहते हैं कोई हर्ज नहीं है। लेकिन
ایک بات जानवरों में देख लो ना इसकी मिसालें, جو دوسرے علماء کہتے जानवरों में ہیں, आप इसकी मिसालें देखो. جو میری بھی سمجھ میں آتا ہے, بلکہ میں نے پہلے کہیں پڑھا تو نہیں, میرا دماغ اس طرف گیا, لیکن اس کی تائید میں علماء کے فتاوی مل گئے. دیکھا آپ نے فارم ہاؤس دیکھو میں اگر کوئی حدیث ضعیف ایک ہو گائے یا اور حسن ہو پٹے بہت سارے رکھے ہوئے, کبھی دیکھا تو صرف آپ نے؟ حسن ہونا انہوں نے کافی ایسا نہیں ہے. پاگل دیکھا؟ ان یہ عورتوں دیکھا کا جائے گا کہ جواب یہ دوسری صحیح حدیثوں سے ٹکرا تو نہیں رہی ہے. ان کا علمی یہ بھی دلائل سے فقہ کا جواب اصول نہیں ہے ہوتا. ان کا جواب انہی کی بات کو انہی کہ پہ اگر ایک لے کے کمزور چیز ہے لیکن وہ طاقتور دلیل سے ٹکرا رہی میں ایسا ہے دیکھا تو پھر اس کسی کمزور چیز کو فارم بالکل والے نے ایک بکری رد کیا جائے گا. 8 بکرے رکھے ہوئے, کبھی دیکھا وہ بکری تو عاشورہ کے دن روزہ رکھنے کا حکم ہے. یہ جو میرا یہ جیسا بالکل میری بخاری مرضی مسلم کی کے صحیح نعرے حدیث سے لگے ثابت ہے. ایک مرغی کا اور جو دکھائی کھانا دے, کھلانے والی روایت ہے وہ اس ٹکر کی اور بڑی نہیں, اس کو تو ابن تیمیہ جیسے موقف نے بالکل ہی کلعدم قرار دے دیا. بعض عرب علماء نے بھی بالکل کلعدم قرار دے دیا, اگرچہ ہماری رائے ہے کہ بالکل کلعدم نہیں ہے, لیکن بہرحال اس میں محدثین کا بڑا اختلاف ہوا ہے. جبکہ روزہ رکھنے والی جو روایات ہیں وہ بالکل بے غبار ہے, ان کو سب صحیح مانتے ہیں. یہ بیہودہ ہے کہ عورتوں کو کیا ملے تو گا. کھانا کھلانا اور روزہ جمع عورتیں یہ زیادہ بولو بھائی یہ مرد کی نہیں ہو نیچر سکتا, ہے. اس لیے کہ اگر وہ روزے کا دن ہے تو کھانے کا دن نہیں ہے, کھانے کا دن ہے تو نہیں ہے روزے کا عورت نہیں. ایک ابن تیمیہ رحمہ اللہ تعالیٰ کی رائے یہ ہے کہ بعض لوگوں نے شیعہ کی مخالفت میں غلو کیا ہے. شارٹ ہے, شیعہ نے اس دن کو چونکہ منحوس بنا دیا خراب ہو 10 جائے, محرم کو, فحاشی کی تو طرف انہوں نے یہ مخالفت ہو میں سکتا اس ہے دن کو کہ شوہر ایک سیلیبریٹ کرنے کے لیے نا کھانا کھلانے کا حکم دے دیا کہ ہم منحوس نہیں سمجھتے بلکہ اس کا کیا کریں گے اپوزٹ, کہ کھاؤ اور کھلاؤ. تو انہوں نے کہا یہ بھی غلو ہوا ہے دوسری طرف. اس کو کس سے ہے بھائی منحوس نہیں ہے, مبارک ہے ہماری نظر میں, لیکن اتنا مبارک کہ اس میں کھانا کھلانا اور یعنی عید والا عنصر کھانا کھلانا تو عید کے دن ہوتا ہے نا, تو عید نہیں ہے بہرحال. پھر یہ کیا ہے, تو یہ بھی بڑی جاندار بات, اگرچہ یہ عقلی دلیل ہے مگر یہ ایسی نہیں ہے کہ بالکل اس کو کلعدم قرار دے دیا جائے. تو اب علماء نے دونوں حدیثوں کو تطبیق کی کوشش کی علماء نے کہ بھئی کھانا بھی کھلاؤ اور روزہ بھی رکھو, افطاری میں کھلا دو. تو بات پھر وہی جہاں سے ہم نے سحری اور افطاری میں قیام و طعام سے تو بات یہ ہے کہ افطاری میں اگر آپ کھلائیں گے تو وہ 11 محرم شروع ہو چکی ہوگی, وہ 10 محرم کون ہے جو نماز بولو بھائی نہیں رہے گی. چھوڑتا ہے, بولو نا. دوسرا سحری میں جو کھلانے کا مسئلہ ہے نا, سحری میں کھوپڑی میں بٹھا لو. تو اگر سحری میں جب ہم کوئی کہتے ہیں نا فلاں دن یہ کام کرنا ہے فلاں دن, تو اس سے لغت میں جو ذہن میں متبادر ہوتا ہے نا وہ دن کا وقت ہے, وہ 3:30 پونے 4 کا وقت نہیں ہوتا. سب چیزیں بعد میں. یہی وجہ ہے کہ جو لوگ اس حدیث پر عمل کرتے ہیں عاشورہ والی, وہ دن میں کھانا کھلاتے ہیں, دوپہر کے ٹائم لنچ کرتے ہیں. وہ افطاری میں تو ویسے ہی دسترخوان وسیع ہوتا ہے بھوک کی وجہ سے. کہ اللہ نے اچھے لوگوں کی ارے بابا وہ تو ویسے ہی بچوں کو جب روزہ رکھا ہوا ہے تو اچھا کھلاؤ, سحری اچھی کراؤ, اور افطاری وہ تو ویسے ہی بھوک کی وجہ سے رمضان میں دیکھو نا کیسے کھلے دسترخوان ہوتے ہیں. تو میں نے بڑی کوشش کی دونوں حدیثوں کو جمع کریں, لیکن تکلف کے بغیر یہ ممکن نہیں ہے. تو فقہ کا ایک اصول ہے کہ جب کوئی بے غبار صحیح حدیث ہوتی ہے اور اس سے ایک اصول ثابت ہو رہا ہے تو اس کے مقابلے میں اگر کمزور روایت آئے گی جو اس سے ٹکرا رہی ہوگی تو اس کمزور روایت کو, اگرچہ وہ موضوع من گھڑت نہیں ہے لیکن اس کمزور کو اس صحیح حدیث کی مخالفت کی وجہ سے بولو بھائی رد کر دیا جائے. اس لیے میرا نالائق کا موقف یہ ہے, میں بہت نالائق ہوں, میں اتنی بڑی بڑی باتیں کرتا نہیں ہوں. السلام علیکم. مفتی طارق مسعود کے لیٹسٹ بیانات سننے کے لیے ہمارے چینل لرن اسلام کو سبسکرائب کریں.